अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। मुख्तलिफ़ चीज़ों पे बातें करनी है और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं। आपको पता है कि कर्क भी छा गया और बाकी चीज़ें भी जो हैं वो भी कवर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हस्बे मामूल सबसे पहले इकबाल। इकबाल का एक बड़ा खूबसूरत शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। रमूज़ बेखुदी से इसका इंतखाब है और इकबाल फरमाते हैं कि मुज़महिल गर्दद चो तक़वीम हयात, मिल्लत अज़ तक़लीद मी गीरद सबात। जब ज़िंदगी का ढांचा सुस्त और कमज़ोर हो जाता है, जो कि आजकल हम देख रहे हैं, हमारी अब मुल्क की हालत जो है वो बिल्कुल इसका अक्स पेश कर रही है कि जब ज़िंदगी का ढांचा सुस्त और कमज़ोर हो जाता है, तो मिल्लत तक़लीद के ज़रिए से ही सबात हासिल करती है। यानी जब आपका अंदरूनी सब कुछ जो है सिस्टम वो बर्बाद हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है, तो फिर आपकी इतनी कमज़ोरी हो जाती है कि आप फिर लोगों की तक़लीद शुरू कर देते हैं और यही बात है कि आजकल आप देख रहे हैं कि हमारा जो अपना एक आइडेंटिटी क्राइसिस है वो किस कदर बढ़ गया हुआ है। हमें अपनी कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, हम गैरों की चीज़ों पे इतराते हैं, उनका कल्चर अपनाने की कोशिश करते हैं, उनकी लैंग्वेज अपनाने की कोशिश करते हैं। जो वो लैंग्वेज बोल रहा होता है उसको अपने से बेहतर समझते हैं। जो ज़रा थोड़ा-सा एक्सेंट में बोलता है, उसको फिर मज़ीद अच्छा समझते हैं। तो ये बेसिकली निशानी ये होती है कि अब आपका अपना अंदर से जो सिलसिला है, वो बहुत कमज़ोर पड़ चुका हुआ है। तो ये इकबाल ने उस वक़्त निशानदेही की थी कि ये जो तक़लीद है, ये तब आप करते हैं जब आपका अपना सिलसिला जो है, आपका अपना ज़िंदगी का सारा सिस्टम जो है, ढांचा जो है, वो सुस्त और कमज़ोर हो जाता है। तो फिर ज़ाहिर है, आपका जो इंटरनल इम्यून सिस्टम है, वही जब ख़त्म हो जाएगा, तो फिर आपको बाहर की चीज़ें जो हैं वो अट्रैक्ट करेंगी, आपको मुसख्खर करेंगी और आप इसी तरह बैठे रहेंगे। तो ये तो ये थे इकबाल साहब। और इकबाल के साथ-साथ अब आज मैंने 1-2 चीज़ें और भी डिस्कस करनी है। एक तो ये है कि मुझे बड़ा दुःख हुआ जब मैंने ये खबर सुनी, इसलिए मैंने शुरू में मैं सोचा कि उसके ऊपर मुबाज़रा कर ली जाए। एक क्रिकेटर हैं आज़म खान साहब और आज़म खान हैं बेटे मुइन खान के, जो कि हमारे 92 के हीरो हैं। उनके जो साहबज़ादे हैं मुइन खान के, आज़म खान, जो बड़े ज़बरदस्त क्रिकेटर हैं, उनको पीसीबी ने उनके बैट के ऊपर एक स्टिकर था जो कि फ़लस्तीन के हवाले से था, फ़लस्तीन का फ्लैग था, तो उनको उन्होंने फ़ाइन कर दिया है। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि ये मुसलमान मुल्क है। ये वो मुल्क है कि जिसके बानी ने कहा था कि फ़लस्तीन के ऊपर हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, जब तक कि उनको अपनी रियासत नहीं दी जाती। हम उस मुल्क में रह रहे हैं। हमारे उस मुल्क में लोग जो हैं वो जलसा-जुलूस नहीं कर पाते सही तरह फ़लस्तीन के हवाले से। अभी रिसेंटली कुछ इन्होंने थोड़ा-सा ओपन अप किया है। लेकिन आप ये देखें कि हाईएस्ट लेवल पे फ़लस्तीन के बारे में सिर्फ़ एक होंठ सेवा हो रही है और कुछ भी नहीं हो रहा। बातें करते हैं बड़ी-बड़ी, जनाब वो एक एक हमारे आजकल प्राइम मिनिस्टर आए हुए हैं, उनको बड़ा शौक है कि मैं इंटेलेक्चुअल लगूँ। अब इंटेलेक्चुअल लगना और होने में बड़ा फ़र्क है। अब उनको कौन बताए कि भई 2-4 अल्फ़ाज़ अंग्रेज़ी के बोलने से हम जैसे लोग या आप जैसे लोग जो हैं ये इंटेलेक्चुअल नहीं बन जाते। इंटेलेक्चुअल्स जो होते हैं वो सदियों के बाद पैदा होते हैं। तो इसलिए मेरा ख़्याल है कि इस तरह की चीज़ें जो हैं उनसे इज्तनाब करना चाहिए और ख़ास तौर पे जो हमारा पीसीबी है, उससे मेरी गुज़ारिश होगी कि ये मतलब शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार ना बनें। कोशिश करें कि जो हमारा ईथॉस है, जो हमारा मुस्लिम कल्चर है, जो हमारा मुस्लिम बैकग्राउंड है, उसको उसके अंदर प्राइड लें। कोई ऐसी बात नहीं, कोई क़यामत नहीं आ जाएगी आपके ऊपर कि आपको कोई कहेगा जी कि आपने ये क्या किया, या आपके लड़के जो हैं वो फ़लस्तीनी फ्लैग, पूरी दुनिया में फ़लस्तीनी फ्लैग जो है वो हर जगह पे आम हो चुका है। लेकिन पाकिस्तान में उसके ऊपर अभी भी डर है, खौफ़ है कि कहीं हमारे मास्टर्स जो हैं वो नाराज़ ना हो जाएँ। कहीं ऊपर से कॉल ना आ जाए, "ओए ए की कर दियो तुसीं?" तो नाल ही लम्हे पै जाइए। तो ये फॉर गॉड सेक, मतलब अब थोड़ी-सी शर्म हया करनी चाहिए कि एक मुस्लिम मुल्क है हमारा और जो ऐसा मुल्क है जो सबसे ज़्यादा लीड लिया करता था। अब तो हमारे मैं क्या करूँ? हमारे फ़ॉरेन मिनिस्टर साहब जो हैं वो फरमा रहे हैं कि हमारे प्रेशर के ऊपर इज़राइल ने जंगबंदी की है। आप ज़रा अंदाज़ा लगाएँ, क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। आपको मुँह नहीं कोई लगाता। आप बाहर जाते हैं, आपको कोई मिलता नहीं है। तो आप कह रहे हैं कि जी हमारे प्रेशर के ऊपर इज़राइल ने जंगबंदी कर दी है। कौन-सा प्रेशर, ज़रा हमें बताएँगे आप कि कौन-सा प्रेशर आपने डाला था? कोई एक ऐसा प्रेशर हमें बता दें ना कि हम भी चलें, हम भी इसी बिज़नेस है में हैं, मीडिया के अंदर हैं, तो हम तो मतलब ढोल बजा देंगे आपका कि जनाब आपने ज़बरदस्त किस्म का प्रेशर डाला है और कमाल कर दिया आपने।
تو مطلب اتنا بیوقوف نہ سمجھیں لوگوں کو، نہ ہی ہمارے عوام ہیں بیوقوف۔ بالکل ان کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ آپ کی باتوں میں آ جائیں گے، کوئی پریشر آپ کا نہیں تھا۔ آپ کا تو پریشر اتنا ہوتا ہے کہ ب لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ آپ ہیں کدھر اور آپ کی اوقات ہی کوئی نہیں ہے۔ میں نے تو جتنی جگہ پہ بات کی ہے، میں نے دیکھا ہے کہ ابھی ریسنٹلی جتنی بھی کانفرنسز وغیرہ ہوئی ہیں، پاکستان کا کوئی رول ہی نہیں ہے اس میں۔ آپ نے دیکھا نہیں تھا ابھی آپ کے جو پرائم منسٹر تھے، میں نے آپ کو وہ تصویر بھی دکھائی تھی، وہ پیچھے جا کے کہیں کھڑے ہوئے ہیں 70 ملکوں کے اندر، افریقہ کے لوگ آگے کھڑے ہوئے ہیں، دوسرے لوگ آگے کھڑے ہوئے ہیں۔ ہمارا پرائم منسٹر انٹلیکچوئل پرائم منسٹر، یہ یاد رکھیے گا، انٹلیکچوئل پرائم منسٹر جو ہے، وہ جناب وہ پیچھے وہ جا کے پیچھے کھڑا ہوا ہے اور کوئی نظر ہی نہیں آ رہا، نہ کوئی پرسنالٹی ہے، نہ کوئی بات ہے۔ اور پھر پرسنالٹی جو ہوتی ہے وہ قوموں کی ہوتی ہے، وہ لیڈرز کی نہیں ہوتی اتنی جتنی کہ قوموں کی ہوتی ہے، اور قوم کو آپ نے بیچ ڈالا ہوا ہے، قوم کی تو اوقات ہی کوئی نہیں رہ گئی بھی۔ تو اس لیے یہ نہ ہمیں بتائیں کہ جی آپ کی وجہ سے اسرائیل نے جنگ بندی کر دی ہے، اور ورنہ تو پتہ نہیں کیا ہو جانا تھا۔ وہ ایک ہمارے فوک کلچر میں نا ایک وہ ٹٹیری ہوتی ہے، وہ چھوٹا سا ایک پرندہ ہے، تو وہ رات کو کہتے ہیں وہ جب سوتی ہے تو زمین پہ جب سوتی ہے تو وہ اپنی ٹانگیں آسمان کی طرف کر کے سوتی ہے، اور پوچھا گیا کہ بھئی تمہیں کیا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں اس طرح تم سوتی ہو ٹانگیں اوپر کر کے؟ تو بقول فولکلور کے کہ وہ کہتی ہے کہ میں اس لیے سوتی ہوں کہ آسمان اگر گرے تو میں اپنے پاؤں کے اوپر اس کو اٹھا لوں گی، پنجوں کے اوپر۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں، یہ ہماری اوقات ہے ٹٹیری والی، اور بڑھ کے ہماری دیکھیں کہ ہماری وجہ سے اسرائیل نے پریشر جو ہے وہ ہمارا اتنا زیادہ پڑا ہے کہ جناب انہوں نے جنگ بندی کر دی۔ تو پلیز یہ ٹٹیری بننا چھوڑ دیں، اور آپ کی جو اوقات ہے، جو بن چکی بھی ہے، کسی زمانے میں آج سے سال ڈیڑھ 2 سال پہلے تک کافی تھی، لیکن آپ نے اس کو بیڑا غرق کر دیا ہے، تو آپ بھگتیں۔ اب آپ کی جو اوقات ہے وہ صرف اخبارات کے بیانات تک ہی ہے، باقی آپ کو نہ کوئی سیریس سمجھتا ہے۔ اور وہ اگر آپ باہر جائیں گے نا، اور آپ جاتے ہیں باہر محترم وزیر خارجہ صاحب، تو آپ کو پتہ جاتا ہوگا کہ کتنی عزت آپ کی ہوتی ہے وہاں پہ۔ ایک ایک جیسے غلام کی ہوتی ہے، ایسی ہی ہوتی ہے۔ جتنی بھی آپ نے نیگوسیشنز کی ہوں گی، آپ ذرا فرق ظاہر کریں گے، جب آپ پہلے جاتے تھے اور اب جاتے ہیں، تو آپ کو فرق نظر آتا ہوگا کہ آپ کی کتنی عزت باقی رہ گئی ہوئی ہے۔ اچھا جی، ایک تو یہ چیز ہوگی۔ دوسرا یہ ہے کہ جو صورتحال اس وقت بن رہی ہے، آپ نے دیکھا کہ کرک میں کیا ہوا ہے؟ کرک میں یا کرک میں، دیر بالا کے بعد اب کرک، اور کرک میں زبردست قسم کا وہاں پہ ماحول آپ نے دیکھا، کس طریقے سے لوگ نکل آئے ہیں۔ اور مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے خیبر پختونخوا نے فیصلہ کر لیا، اور انہوں نے یہ طے کر لیا کہ ہمیں یہ غلامی شلامی منظور نہیں ہے، اور انہوں نے یہ سوچ لیا ہوا ہے کہ اب ہمیں اگر کوئی قربانی دینی پڑے گی تو سو واٹ، ہمیں دینی پڑے گی تو دے دیں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب لوگ اٹھ جاتے ہیں نا، جب وہ تنگ آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں تنگ آمد بجنگ آمد۔ میں ایک جگہ پہ پڑھ رہا تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ جب آپ ایک پیسفل ریزولوشن کا راستہ روک دیتے ہیں نا، تو پھر وہ وائلنٹ ریولوشن میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ اور یہ حکمرانوں کی جو آپ کہہ لیں کہ عقل ہے، اس کا امتحان ہوتا ہے کہ وہ کس چیز کو پسند کرتے ہیں۔ اگر تو وہ پیسفل ریولوشن کے ذریعے اپنے لوگوں کی بات سن لیں تو معاملات کنٹرول میں رہتے ہیں، اور اگر وہ تھوڑی سی انا پرستی اور جس طرح اکڑ بازی ہوتی ہے وہ دکھائیں، تو پھر وہ جو وائلنٹ ریولوشن ہے وہ سب کچھ بہا کے لے جاتا ہے۔ اور یہ ہم نے دیکھی ہوئی ہیں مثالیں تاریخ میں، میں تو اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتا، آپ خود پڑھ سکتے ہیں کہ وائلنٹ ریولوشنز جو ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں اور پھر اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں، اور پھر لاکھوں لوگ جو ہیں کئی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ تیغ کر دیے جاتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ اب سمجھ جانا چاہیے پاورز دیٹ بی کو، کہ معاملات جو ہیں وہ لوگوں کو اب ہم اس لیول پہ نہ لے کے جائیں جہاں پہ وہ تنگ آمد بجنگ آمد وہ بلی والا معاملہ ہو، کہ وہ پھر اٹیک کرے اور اس میں سے نکلنے کی کوشش کرے۔ اس سے پہلے پریشر کوکر کا جو کور ہے اس کو ہٹائیں اور ان کو راستہ دیں۔ اگر آپ نے راستہ نہیں دیا تو مسائل جو ہیں وہ بہت بڑھ جائیں گے۔ اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی آپ کا خدا نخواستہ دشمن ہوں یا پاکستان کے ساتھ ہمیں کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے۔ میں جو چیزیں اب باہر رہ کے بھی ہم دیکھ رہے ہیں، تو آپ اندر رہ کے یہ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ آپ کو کیوں نہیں نظر آ رہا کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ اور اگر آپ کو نہیں نظر آ رہا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی ایجنڈا پہ کام کر رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کا کام ہو۔ اب ایک طرف آپ دیکھیں نا، کمپیریزن آپ دیکھیں، اگر آپ آبجیکٹو ایک کمپیریزن کرنے کی آپ کے اندر صلاحیت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہو، تو بڑا سمپل سا ہے کہ آپ ان کا کرک کا ریسیپشن دیکھیں، آپ دیر بالا کا ریسیپشن دیکھیں، اور یہ جو انہوں نے وہاں پہ ایک چھوٹی سی جگہ پہ پدی سی ایک جلسی کی ہے،
वहाँ पे कामोकी में इस्तेहकाम पाकिस्तान को। आप उसका मुकाबला करके देख लें कि जो डिज़ाइन आपने बनाया है, क्या उसको लोग बाय कर रहे हैं? क्या उसको लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं? तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन अब मसला है कि आप करना नहीं चाहते। आप चाहते हैं कि सिर्फ़ ताकत के ज़ोर के ऊपर खौफ़ की फ़िज़ा पैदा करके, लोगों को तबाह करके, लोगों की इज़्ज़तें, उनकी इस्मतें तार-तार करके आप लोगों को मजबूर कर देंगे। नहीं जनाब, ये ऐसा हुआ नहीं कभी। तारीख़ ये सबक हमें सिखाती है कि ज़ुल्म फिर ज़ुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। ये मैं आपको बता रहा हूँ। और ये बहुत बड़ा तारीख़ का असूल है कि जब आप किसी को उस लेवल पे ले जाते हैं कि जहाँ पे उसका साँस भी ना निकले, तो फिर वो रिएक्ट करता है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो आपके लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है, ये फूड फॉर थॉट है। ये जो करक वाला और इस तरह के जो केपीके में क वर्कर्स कन्वेंशन हो रहे हैं, और कई जगहों पे तो वो जो इमरान के वकील हैं, शेर अफज़ल मरवत, वो पहुँचे भी नहीं और फिर भी लोग बाहर निकले हुए थे। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा रहे हैं कि क्या माहौल क्या बन रहा है। अच्छा, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं जी कि वो एक इनके पिट्ठू हैं, राजा रियाज़, भई अल्लाह माफ़ी दे, ऐसे कैसे-कैसे कैरेक्टर को ये सरपरस्ती देते हैं। मैं आपको यकीन करें, मैं कई दफ़ा परेशान हो जाता हूँ। यानी इनकी सेंस ऑफ चॉइस भी कुछ नहीं है कि कैसे-कैसे घटिया लोगों को ये वहाँ पे लाके बिठा देते हैं। क्योंकि वो ना उनकी कोई पर्सनैलिटी होती है, ना उनकी कोई कमिटमेंट होती है। जो जो आज भी मैं उसको सुन रहा था, तो वो जो कह रहा था कि तारीख़े अदम एतमाद, जिसको तहरीक नहीं कहना आता, वो अपोज़िशन लीडर बना दिया और उसको अपना बडी बना दिया और उसको अपना स्पोक्समैन बना दिया कि जो वो बात करता है, मीडिया में ये आता है कि यार जो राजा रियाज़ कह रहे हैं ना, बात तो ठीक होगी। यानी कैसे-कैसे तोहफ़े जो हैं, इन्होंने हमारे ऊपर मुसल्लत किए हुए हैं। मैं यकीन माने, मैं कई दफ़ा परेशान हो जाता हूँ कि कोई बंदा होता है ना कि किसी की हिस्से इंतख़ाब जो है, वो बंदा सोचता है कि यार इसकी चॉइस बड़ी ज़बरदस्त होगी। लेकिन मसला ये है कि हमारे ये जो लोग हैं, इनकी चॉइस भी जो है वो इतनी कमतर है। क्योंकि मैंने मैंने इस बंदे को देखा हुआ है। मैंने इसके मुँह से झाग निकलते हुए देखा हुआ है और इतनी बुरी हालत में मैंने इसको देखा हुआ है। और इस तरह के लोग जो हैं, इनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर देते हैं, बिठा देते हैं और फिर उनको इतनी कुर्बत दे देते हैं कि फिर वो उनको बताया जाता है कि ये बड़ी ऑथेंटिक बात कर। अब वो ये फरमा रहे हैं कि जनाब ये जो 2 जर्नैल थे, उनकी एक्सटेंशन का मसला था और ये हमें उन्होंने उठा लेना था, फिर जब उन्होंने हमें नहीं उठाया, तो फिर इसका मतलब है कि उन्होंने हाथ खींच लिया इमरान खान के ऊपर। तो भई हाथ तो खींचना था जब आपने बेड़ा गर्क किया, जब आपको इज़्ज़त दी इमरान खान ने और आप जैसे लोगों को इज़्ज़त दी। मुझे तो ये भी नहीं समझ आता कि आप जैसे लोगों को टिकट उसने क्यों दिए थे? उस वक़्त ख़ैर वो भी कॉम्प्रोमाइज़ेज़ कर रहा था, इमरान भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ेज़ इमरान ने भी किए हैं और इस तरह के लोगों को मुसल्लत होने दिया और इनकी बातें मानी जनरल बाजवा वग़ैरह जैसे लोगों की और उससे जो है वो बेड़ा गर्क करके रख दिया। और जैसे देखें आप, जैसे वो मफलर पहनने वाले सारे ये लेके आते थे, तरीन वग़ैरह दूसरे, सारे ऑन ब्लॉक, सारे के सारे उड़ गए, क्योंकि वो किसी के कहने पे आए हुए थे। तो ये इमरान समझ ही नहीं सका कि ये उसके साथ हाथ क्या हो रहा है। बहरहाल उसकी ये आप कह लें कि सादगी कह लें या कुछ भी कह लें, नाइवियत कह लें या कुछ भी कह लें। मसला ये है कि इस तरह के जो लोग हैं वहाँ पे मुसल्लत हैं और अब वो कह रहे हैं जी कि जो इमरान के ऊपर जो हाथ था वो उठ गया, तो फिर हमने जनाब वो सारा कुछ कर दिया और हम सिंध हाउस में इसलिए गए थे कि हमें ऐसे था कि जैसे हमें कोई उठा लेगा, हमें फेडरल गवर्नमेंट जो है वो उठा लेगी। अच्छा, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट की बातें हो रही हैं और वो मैं सुन रहा था हमारे दोस्त मोहम्मद मालिक साहब को कि वो ये कह रहे थे कि जी एक ऐसी गवर्नमेंट बनाई जाएगी जो नेशनल यूनिटी टाइप की गवर्नमेंट होगी, जिसमें सीनियर पार्टनर पीएमएलएन होगी, जूनियर पार्टनर जो हैं वो होंगे क्या नाम है, पीपल्स पार्टी वाले। और इसीलिए जो ज़रदारी साहब हैं वो मैसेज दे रहे हैं कि जनाब आप फ़िक्र ना करें, आई एम ऑन बोर्ड। ये जो बिलावल है ये ज़रा मैच्योर नहीं है, इसको आप छोड़ दें, लेकिन मैं ऑन बोर्ड हूँ और जो भी आप डिज़ाइन लेके आ रहे हैं, मैं उसको कबूल करूँगा और मैं आपके साथ खड़ा हुआ हूँ। तो 90-100 के करीब जो है, 120 के करीब सीटें जो हैं वो नून को दे दी जाएँगी और बाकियों को थोड़ी-थोड़ी दे के एक मलगूबा सा बनाया जाएगा। और पीटीआई के बारे में ये है कि 25 या 30 सीटें वो भी देनी है कि नहीं देनी, ये भी अभी सोचा जा रहा है। अब ज़रा अंदाज़ा लगाएँ कि ये कोई मेरा मतलब है आपने कोई देग पकानी है
کہ جی اتنے چاول ہوں گے، اتنا اس میں میٹھا ڈالنا ہے، اس میں یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے اور زردہ ہونا چاہیے، فلانا ہونا چاہیے۔ گاڈ سیک! یعنی پاکستان کی عوام کو انہوں نے یقین مانے جس طرح آج تک ہوا ہے نا، انہوں نے ہمیشہ ان کو بھیڑ بکریاں سمجھا ہوا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب عوام جو ہے وہ ریئیکشن میں آ گئی ہوئی ہے۔ عوام نے ضد لگا لی ہے کہ اب دیکھا جائے گا پھر جو کچھ ہوگا۔ اور یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ کتنا ریئیکشن، کتنی انہوں نے ہر ممکن کوشش کر لی ہے۔ جو انہوں نے سانچے بنائے ہوئے تھے وہ سب انہوں نے یوز کر لی ہیں، کوئی بھی نہیں چل رہا، کیونکہ لوگوں کی اب اخیر ہو گئی ہوئی ہے۔ اور جب لوگ ضد کر لیتے ہیں نا کہ نہیں اب میں نے نہیں ماننا، تو وہ نہیں مانتے۔ تو اس طرح اگر نیشنل ایک زردہ گورنمنٹ انہوں نے بنانی ہے اور اس میں مختلف رنگ کے چاول انہوں نے ڈال کے تو ایک ملغوبہ سا بنانا ہے، تو پھر نہ بنائیں۔ اس کا فائدہ کیا ہے؟ پھر آپ آرام سے، جیسے میں نے تقریباً مہینہ ڈیڑھ پہلے کہا تھا کہ آپ آرام سے ان سب کو کہیں جی آپ گھر بیٹھ جائیں، ہم ہیں نا، ہم آپ کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے ہیں، جس طرح بھی آپ نے یہ کاکڑ وغیرہ جیسے لوگوں کو بلایا ہوا ہے۔ اسی طرح آپ کہیں جی کہ فلانی تاریخ سے وزیر اعظم ہوں گے نواز شریف، اور یہ فلاں فلاں جو لوگ ہیں وہ ان کی کابینہ کے حصہ ہوں گے۔ ابھی آپ نے دیکھا نا جیسے اسحاق ڈار کو قائد ایوان بنا دیا ہے نا سینٹ میں، یعنی کس کیپیسٹی میں بنائے، تو آپ اس طرح اس کو بھی بنوا دیں اور کہیں جی کہ ٹھیک ہے باقی سب لوگ گھر بیٹھیں، اور یہ جو عوام ہے یہ بھیڑ بکری ہیں، ان کو ہم نہیں پوچھتے، اور بس چپ کر کے آپ چلے جائیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے اس میں اس طرح کے معاملات چلنے والے نہیں ہیں۔ آپ فار گاڈ سیک آپ اس کے اوپر اس کو ریوائز کریں، ریویو کریں، اور ایک ہمیں پاکستان کو ایز اے نیشن ایک ریسیٹ کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی یقین مانے، میں اس کے اوپر ایک میرا خیال ہے شاید کل میں بات کروں گا کہ پاکستان کا جو اس وقت مقام ہے دنیا میں وہ اتنا گر چکا ہوا ہے، اور وہ میں آپ کو ثبوتوں سے اور آپ کو واقعات سے بتاؤں گا کہ مختلف جگہوں پہ پاکستان کی کیا حالت ہے، پاکستان کی کمیونٹی کی کیا حالت ہے، پاکستانی جب جاتے ہیں باہر تو وہاں پہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور پاکستانی خود بھی کیا کر رہے ہیں۔ اس کے اوپر بھی میں آپ کو تھوڑی دو چار چیزیں بتاؤں گا، اور امید ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں اس کے بارے میں ریویو کریں گے اور پاکستان کو آزاد کریں گے، پاکستان کے لوگوں کے اوپر ٹرسٹ کریں گے کہ وہ ان کی بھی کبھی سن لیں کہ ان کی اپنی ویو کیا ہے، ان کی اپنی رائے کیا ہے، وہ کیا چاہتے ہیں، کس طرح کا پاکستان چاہتے ہیں۔ تو ان کو بھی ذرا سوچ لینے دیں، اپنی ٹھیکیداری بند کر دیں، اور اب ذرا ان کو کہیں جی جو اصل میں مالک ہیں اس ملک کے، ان سے پوچھیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔ سپردم بتمائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا، مجھے اسراق ثنا کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔